बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और रमज़ान को एक बेहतरीन तरीके से गुजारने की कोशिश कर रहे होंगे और उसका जो मकसद है, उसकी जो रूह है, उसके ऊपर अमल करने की कोशिश कर रहे होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसके बग़ैर आगे चलना पॉसिबल नहीं है। इसके बग़ैर इबादत भी ज़ाया हो जाती हैं। इसके बग़ैर जो भी कुछ हम जो सुकून चाहते हैं, जो कल्बी सुकून चाहते हैं, ज़हनी सुकून चाहते हैं, ज़िंदगी में आसानी चाहते हैं, आखिरत में आसानी चाहते हैं, वो चीज़ें नहीं हो पाती। इसलिए सबसे पहले ये उन शराइत में से है, बुनियादी शराइत में से है कि जब भी आपने अपने सफ़र का आगाज़ करना है, रूहानी सफ़र का, नेकी का, अल्लाह के रास्ते का, सुकून का, तो उसके लिए सबसे पहली जो चीज़ ज़रूरी है वो ये है कि हमारे अंदर जो ऑलरेडी मौजूद जो गंदगी है, जो गुनाह है, जो ताफ़न है, जो वायरस है, जो बदबू है, उसको निकाल के बाहर फेंकें और एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करें, एक नए अंदाज से आगाज़ करें। आप ऐसे ही समझ लें कि जैसे आपके घर के अंदर अगर हम आपको साफ़ करना चाहते हैं घर को, लेकिन कहीं से अगर कोई सुराख है, वहाँ से गंदगी अंदर आ रही है और आप आगे से साफ़ करते जाएंगे और आती जाएगी, और उसको रोकना ज़रूरी है। आप साफ़ कपड़े पहन के बैठेंगे, आप अच्छी चीज़ें वहाँ बछाएंगे, लेकिन वो भी गंदी हो जाएंगी। इसलिए उसको बंद करना, उसको ख़त्म करना ज़रूरी है, उसके बाद आगे होगा। इसी तरह से अगर आप कोई बड़ी पाक साफ़ चीज़, अच्छी चीज़, दूध जैसी चीज़ अगर वो आप रखना चाहते हैं, लेकिन बर्तन गंदा है, उसके अंदर गंदगी है, जरासीम है, तो वो सब बेकार हो जाएगा। इसी तरह ये रमज़ान भी, ये इबादत भी, अल्लाह ना करे हम मेहनत ज़रूर करें, कोशिश भी करें और ये सब हमारे काम ना आए, इस वजह से कि जो ऑलरेडी गंदगी मौजूद है उसको हमने ख़त्म नहीं किया। और उसको ख़त्म करने का नाम है, उससे जान छुड़ाने का नाम है, उस बोझ से बचने का नाम है तौबा। तौबा का मतलब है लौट आना, पलट आना, वापस आ जाना। जैसे एक गलत रास्ते के ऊपर चले गए थे और वहाँ से पलट के वापस आ गए, तो ये इस चीज़ को अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा पसंद करता है। वो लोग जब वो आसाइशें, वो गुनाह, वो लज़्ज़तें, वो सारी चीज़ें छोड़कर फिर अल्लाह की तरफ आ जाएं, फिर सीधे रास्ते की तरफ आ जाएं, तो अल्लाह ताला इसको बहुत पसंद करता है। तो तौबा किसको कहते हैं? गुनाह की ज़िंदगी से नेकी की तरफ, जहन्नम से जन्नत की तरफ, दुनिया से आखिरत की तरफ, शैतान की पैरवी से रसूल सल्लम की पैरवी की तरफ, गैरुल्लाह से अल्लाह की तरफ, मखलूक की रज़ा से खालिक की रज़ा की तरफ, अल्लाह की दूरी से अल्लाह के कुर्ब की तरफ, और अल्लाह की पकड़ से अल्लाह की माफ़ी की तरफ, और अल्लाह की नाराज़गी से अल्लाह की रज़ा की तरफ लौटने को तौबा कहते हैं। और तौबा क्या है, कैसे करनी है, इसके करने का सही तरीका क्या है? अब बहुत सारे लोग हैं तौबा करने के बावजूद गुनाहों में चले जाते हैं। उससे हत्तल इम्कान बचने के लिए तरीकाकार क्या है? क्योंकि गुनाहों से पाक तो बिल्कुल नहीं हो सकते कि मुकम्मल गुनाह ख़त्म हो जाएं। ये हम इंसान हैं, हमसे होते रहेंगे। हम जो है फरिश्ते भी नहीं हैं, हम जो है वो नबी भी नहीं है, इसलिए हमसे गुनाह होते रहेंगे। लेकिन गुनाह अगर नहीं रुक रहे तो तौबा का रास्ता भी खुला है, वो भी नहीं रुकना चाहिए। गुनाह करके तौबा ना करना, ये बहुत बड़ा ख़तरनाक मामला है। और आप ये देखें कि जो गुनाह कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं? ये फ्यूल इकट्ठा कर रहे हैं, ईंधन इकट्ठा कर रहे हैं, जिससे हमें कब्र में जलाया जाएगा, जिसमें आखिरत में हमें सज़ा दी जाएगी। तो अगर ये गंद और ये फ्यूल साथ लेके आगे चले गए तो फिर कोई बचत नहीं है। तो जब तक सांस है, जब तक हम इस दुनिया से नहीं जाते, दरवाज़ा खुला है कि जो गलतियां, कोताहियां, गुनाह हो गए, उनसे जान छुड़ाने का तरीका अल्लाह ताला ने बताया, उसके ऊपर अमल करके क्यों हम उसको साथ लेके चलते हैं। एक तो गुनाह कर लेना और फिर उसको साथ कैरी करना, ये बड़ा ख़तरनाक मामला है। तो इसको हमें ख़त्म करना है, इसको साथ लेकर नहीं चलना। तो इसका तरीकाकार ये है कि सबसे पहले वुज़ू करके दो जो नवाफल है तौबा के वो पढ़े जाएं, और फिर अल्लाह ताला से गिड़गड़ा के माफ़ी मांगी जाए कि या बारी ताला, तू खालिक है, तू मालिक है, तू राज़िक है, तू सब देने वाला है। तूने मुझे नेमतें दी, तूने मुझे सांस दी, तूने मुझे रूह दी, तूने मुझे जिस्म दिया, तुमने मुझे इज्जत दी, तुम्हें सब कुछ अता किया, और दे के मुझे कहा कि इसका सही इस्तेमाल करके वापस आओ, मैं तुम्हें इससे बढ़कर दूंगा, वो दूंगा जो तुम्हारी आंखों ने ना देखा है, ना कानों ने सुना है। लेकिन हमने सब कुछ तुझसे लिया और तेरी ही नाफरमानी कर दी। हमने सब कुछ तुझसे लिया और लेके तेरे ही खिलाफ हो गए हम, और तेरी ही जो वो मुनकर हो गए, गुमराह हो गए। या बारी ताला तेरे बंदे हैं, हम लौट आए हैं, पलट आए हैं तेरे दर पे, हम गुनाहगार हैं, हम बंदे हैं, लेकिन तू मालिक है, तू खालिक है, तू करीम है, तू रहीम है, तू गफूरुर रहीम है, तू माफ़ करने वाला है। तू हम वापस हमें सीधे रास्ते पर ले आ और अपने जो है वो रास्ते पर चलने में हमारी मदद फरमा। तो ये कैसे करना है? इसके लिए बुनियादी तौर पर 4 शराइत हैं, और तौबा को छोड़ने के लिए इन 4 शराइत को पूरा करना जो है वो ज़रूरी है। उसमें पहली शर्त है कि हमारे जो गुनाह हैं उनके ऊपर नदामत हो, अफसोस हो, दुख हो कि हमने ये गलत किया है, और हम उसको माने, तस्लीम करें कि या बारी ताला हमसे ये गलत हुई है, हम इसके लिए शर्मिंदा हैं। उसके बाद उस गुनाह को फ़ौरन तर्क कर देना। गुनाह भी करते रहना और साथ तौबा भी करते रहना ये नहीं है। गुनाह करते रहना और दुआएं मांगते रहना ऐसा नहीं होता। आइंदा के लिए पुख्ता इरादा करना,
کہ میں آئندہ گناہ نہیں کروں گا، یہ تیسری شرط ہے۔ اور چوتھی کیا ہے، اس گناہ اگر گناہ میں اللہ کے رسول، اللہ کی اور اللہ کے مخلوق کی کوئی حق تلفی ہوئی ہے تو اس حق تلفی کو ادا کرنا، جہاں معافی کی ضرورت ہے معافی کرنا، تلافی کی ضرورت ہے تلافی کرنا، کوئی چیزیں اللہ کے حقوق میں رہ گئی ہیں تو وہ پوری کرنا۔ یہ 4 شرائط ہیں کہ ندامت ہو، گناہ کو ترک کرنے کا جو ہے وہ کر دینا فوراً، اس کے بعد آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرنا، اور پھر جو حق تلفیاں ہوئی ہیں ان کو پوری کرنا۔ اس کے بعد گناہ صحیح توبہ کیا ہے؟ صحیح توبہ وہ ہے جو اخلاص پہ ہو، یعنی صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو اور اس کے اندر کوئی اور معاملہ نہ ہو، یعنی کہ وہ آپ اس لیے نہ توبہ کر رہے ہوں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اگر نہ چھوڑا گناہ تو یہ کوئی عہدہ چلا جائے گا، میری نوکری چلی جائے گی، یا پھر اب وہ گناہ کرنے کی طاقت نہیں رہی، یا پھر اور کسی جو ہے وہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے یا کسی بیماری سے بچنے کے لیے، اگر ان چیزوں کے لیے کر رہے ہیں تو یہ اللہ کی رضا کے لیے نہیں، وہ خالص اللہ کی رضا کے لیے اگر ہے تو وہ توبہ ہے۔ تو یہ اپنی نیت دیکھ لیں کہ کس طرح سے ہے۔ اب توبہ پہ قائم رہنے والی کون سی چیزیں ہیں؟ توبہ پہ قائم رہنے کے لیے کیا کرنا ہے جی؟ کہ توبہ کرنے والا ظاہر اور باطن اس گناہ کو ترک کر دے۔ ظاہراً تو گناہ کو ترک کرنا، اور باطناً یعنی ذہن میں اس کا تصور ارادتاً نہ لائے، اور نہ اس گزشتہ گناہ سے لذت سرور حاصل کرے، اور نہ مستقبل میں دوبارہ کرنے کی تمنا کرے، ورنہ دوبارہ گناہ کا مرتکب ہو جائے گا۔ کوشش کریں کہ جن گناہوں کو ہلکا سمجھتے ہیں ان سے جان چھڑائیں، کیونکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ہم دیکھتے ہیں بہت ساری چیزیں، ہم کہتے ہیں ہم کر تھوڑے ہی رہے ہیں، ہم ڈرامے یہ چیزیں، تو اس کے اندر یاد رکھیے گا کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بنیاد بنتی ہیں بڑے گناہوں کی۔ تو اگر بڑے گناہوں سے بچنے چاہتے ہیں تو پھر چھوٹے گناہ چھوڑنے پڑیں گے، اور ان ذرائع کو چھوڑنا پڑے گا جو چاہے ٹی وی ہے، چاہے انٹرنیٹ ہے، چاہے کوئی دوست ہے، کوئی بھی ایسا ذریعہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو رغبت ہوتی ہے اس گناہ کی طرف، وہ چھوڑنا پڑے گا۔ گٹر میں رہیں اور ہم کہیں پاک ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہوگا، آپ کو وہاں سے باہر نکلنا ہوگا، پاکی میں آنا ہوگا، ان لوگوں کی طرف آنا ہوگا جو گناہ سے بچانے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، اور اس شخص کو بھی چھوڑنا ہوگا، اس ماحول کو بھی چھوڑنا ہوگا جو گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ماحول نہیں چھوڑتے، لوگوں کو نہیں چھوڑتے، اسی صحبت میں رہتے ہیں، جس ماحول میں رہیں گے وہ اثر کرے گا۔ اگر اچھی بات سنیں گے، اللہ کے رسول کی باتیں سنیں گے تو وہ ایک کیفیت آئے گی، اچھی طرف آئے گی، موٹیویشن آئے گی، نماز کی طرف آ جائیں گے۔ لیکن پھر جب برائی کی طرف جائیں گے، برے ماحول میں جائیں گے تو وہ کیفیت آئے گی اور دوبارہ اس طرف چلے جائیں گے۔ اس لیے آپ وہ بنیں گے جو آپ کا دوست ہے، آپ وہ بنیں گے جو آپ کا ماحول ہے۔ تو جیسا بننا چاہتے ہیں، آسان طریقہ یہ ہے کہ ویسا ماحول اور ویسے دوست اڈاپٹ کر لیں۔ اگر ویسا ماحول اور ویسے دوست نہیں ہیں تو پھر ذرا مشکل ہو جائے گا، پھر وہ چیز ہم سے نہیں چھوٹے گی اور ہم بار بار اس کی طرف چلے جائیں گے۔ اسی طرح توبہ میں کبھی بھی دیر نہ کریں اور یہ نہ سوچیں کہ میں بعد میں کر لوں گا، اور اسی طرح سے انسان دھوکے میں رہتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میرے گناہ معاف کرے گا یا نہیں کرے گا۔ بھئی یہ آپ کا کام نہیں ہے، یہ اس خالق کا کام ہے۔ اور وہ کیا کہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے کہ اے ابن آدم، اگر تمہارے گناہ آسمان کی بلندی تک بھی پہنچ جائیں پھر تو مجھ سے بخشش طلب کرے تو میں تجھے بخش دوں گا۔ بھئی اللہ تعالیٰ تو نہیں چاہتا کہ ہم برائی کریں، اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے نیکی کی طرف آئیں، اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے جہنم سے بچ جائیں، اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے، وہ اپنی مخلوق سے پیار کرتا ہے، وہ کیوں نہیں چاہے گا؟ وہ تو چاہتا ہے۔ آپ چاہ کے تو دیکھیں، آپ اس راستے کے اوپر چل کے تو دیکھیں۔ تو یاد رکھیے گا وہ کیفیت کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ایک فریکوینسی نکلتی ہے، اور جب وہ جس فریکوینسی سے میچ ہوتی ہے وہیں سے جواب آتا ہے۔ جیسے آپ موبائل نمبر ڈائل کرتے ہیں اور جو نمبر ڈائل کرتے ہیں اس کی خاص فریکوینسی ہے اور اسی کو آپ کا میسج اور کال جاتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کی رحمت کی بھی ایک فریکوینسی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ندامت والی ہے، وہ گڑ گڑاہٹ والی ہے، وہ رونے والی ہے، وہ آنسو والی ہے، وہ خاص کیفیت والی ہے۔ جب اس کیفیت کے اندر جا کے آپ اس کو پکارتے ہیں تو وہ رابطہ قائم ہوتا ہے اور پھر وہاں سے جواب آتا ہے۔ اور اس کے لیے بہترین ٹائم جو ہے وہ تہجد کا وقت ہے، کہ تہجد کے وقت 2 نوافل توبہ کے پڑھے جائیں اور پھر اس سے معافی مانگی جائے، اور وہ ان ساری برائیوں سے ان کو اٹھا کے، یعنی یہ گاربیج آپ نے اٹھایا ہوا وہ اٹھا کے پھینک دیا، اور بالکل ہلکے پھلکے ہو کے پھر آگے اس کی طرف آئیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے، پوری میڈیٹیشن سیکھیں گے، مراقبہ سیکھیں گے کہ کیسے اس کے اندر جا کے اللہ سے مناجات کرنی ہے، اور ان چیزوں سے ہم نے بچنا ہے اور توبہ کے راستے پہ چلنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ساری باتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، اور یہ سننے کے بعد اس پہ دیر نہ کریں، فوراً اس کے اوپر عمل کریں، اور تاکہ ڈیلی ایکٹیویٹیز کے ذریعے ہم رمضان کے آگے بڑھتے رہیں۔ جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔